अज़ीज़ तलबा एक और बहुत अहम हमारा मौजू है और वो है सब्र। यानी सब्र का जो जज्बा है और वो हमारे अंदर होना चाहिए। तो सब्र जो है वो इसके लुग़वी मानी होते हैं रुके रहना, ठहरे रहना, बाज आना और अपने नफ्स को किसी भी यानी किसी ख्वाहिश नफ्स के ऊपर काबू पाना। और अगर वो ख्वाहिश नफ्स जो हमारी हमारी तालीमात के ख़िलाफ़ है तो उस पर डटे रहना, उसको रोकना और रोकने के लिए जो है वो जो हम कोशिश करते हैं उसे सब्र कहते हैं। सब्र के जो मानी हैं वो है, उसके ये मीनिंग भी हैं कि रोकना, बांधना, बर्दाश्त करना, अफ़्व दरगुजर करना, साबित कदम रहना वगैरह। तो ये जो है वो कुछ ऐसी यानी सिफ़ात हैं। सब्र जो है वो मोमिन की सबसे अहम और सबसे बड़ी सिफ़त है कि जब उनके ऊपर दुख और तकलीफ़ होती है, जब उनको कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो वो उस पर सब्र करते हैं। और हम जानते हैं कि हमारे ऊपर जब कोई दुख और तकलीफ़ होती है तो हमारे लिए हमें जो तालीम ये दी गई है कि हम सलात और सब्र और सलात से जो मदद हासिल करने की कोशिश करें। यानी दो चीज़ें जो ऐसी हैं कि जो अगर आपकी दुख और तकलीफ़ में, आप मुसीबत में, तो आप सब्र के ज़रिए उस मुसीबत से निकल सकते हैं। और अगर आप नमाज में खुशू खुजू के साथ नमाज अदा करते हैं तो भी आप उसके लिए जो आप उससे निकल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा मौजू चूँकि सब्र है, तो सब्र के जो वो शरई मानी जो होते हैं वो है, यानी शरई मानी जो है वो रुके रहना होता है, अपने नफ्स को रोकना और अपने आप को अल्लाह ताला की रज़ा के ऊपर राज़ी रखना जो ये सब्र के ज़मरे में आता है। तो हमें भी चाहिए कि हम जब हमारे ऊपर कोई दुख तकलीफ़ हो, हमें कोई सदमा पहुँचे, हमें कोई तकलीफ़ पहुँचे तो हम उसे खामोशी से बर्दाश्त करें, आव बका जो है वो उससे बचने की कोशिश करें, नाला व फरियाद से बचने की कोशिश करें। अगर हम ऐसा रवैया अख्तियार करेंगे तो इसका मतलब है कि हमारे अंदर सब्र का जज्बा मौजूद है। तो सब्र के जो मानी है वो यानी बांधना और बर्दाश्त करना और अफ़व दरगुज़र और साबित कदम रहना है। इन सख्त से सख्त हालात में जो है हमें तलकीन ये की गई है कि हम सब्र इख्तियार करें। अब सब्र जो है वो यानी एक इंसान के एक तो हमारा मजहबी हवाले से भी हमें इसकी तलकीन की गई है, उसके अलावा कुछ ये हमारा नफ्सियाती जज्बा भी होता है। मुश्किलात और ख़ौफ को काबू पाने का जो हमारा हथियार है वो भी सब्र है। और दुख और तकलीफ़ में और नुकसानात में साबित कदम रहना और अपने आप को जो वो यानी मजबूत से कायम रखना, मजबूत रखना, ये जो वो सब्र कहलाता है। अच्छी सब्र जो है वो जो मोमिन है उसकी एक निशानी है कि मोमिन ज़िंदगी की मुश्किल से मुश्किल हालात में भी सब्र का दामन अपने हाथ से जाने नहीं देते हैं और अपने रब के बताए हुए उसूलों के मुताबिक अपने ईमान की हिफाजत करते हैं और अपने जो नाखुशगवार हालात हैं उनको सब्र के साथ उनके खुशगवार होने तक की इंतज़ार करते हैं और उनको जो वो बर्दाश्त करते हैं। और जो उसमें आव बका और तकलीफ़ का जो इज़हार जो है वो इस तरह से नहीं करते हैं बल्कि खामोशी से जो है उसको बर्दाश्त करने की कोशिश करते हैं। अब ये जो सब्र का जज्बा है इसकी सब्र की हम इकसाम भी यानी उसको इकसाम में भी तकसीम कर सकते हैं। तो सब्र की जो है वो वैसे तो बहुत से इकसाम है, लेकिन यहाँ पर जो हम दो तीन सब्र की ऐसी इकसाम है जिनका ज़िक्र करना ज़रूरी है। और वो सबसे पहले है कि अल्लाह ताला की अतायत पर जो अल्लाह ताला की जो अतायत है उस पर सब्र किया जाए और उसके अतायत की जाए और मजबूती से उसके बताए हुए तरीके पर कायम रहा जाए। अगरचे उसमें हमें जो है वो मसाइल पेश हैं, मुश्किलात पेश हैं, हमें अपनी जो ज़रूरियात हैं उनको छोड़ना पड़े, हमें अपनी ज़रूरियात कामयाब करना वो जो वो हमें अपनी ज़रूरियात को जो है वो कुर्बान करना पड़े, लेकिन हमें उस पर सब्र करना चाहिए। उसके बाद अल्लाह ताला की जो हराम करदा चीज़ें हैं उन पर सब्र करना है। जो अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों से मना फरमाया है अगरचे वो हमारे लिए आसानी से मुहैया हों, हम आसानी से उन्हें हासिल कर सकें, इसके बावजूद अगर हम उनको हासिल नहीं करते हैं और उनसे बचे रहने की कोशिश करते हैं, चूँकि ये उनको अल्लाह ताला ने हराम करार दे दिया है, उनको उनसे बचने के लिए अल्लाह ताला ने जो हमें तलकीन फरमाई है, अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है, तो इसलिए अगर हम उससे बचने की कोशिश करते हैं तो ये भी एक सब्र की किस्म है। और उसके अलावा फिर जो तीसरी किस्म है वो है तकलीफ़ और मसाइब जो है वो हमारे ऊपर जो मुश्किलात आती हैं, हमारे ऊपर ज़िंदगी में अगर कोई तकलीफ़ आती है, हमारे ऊपर कोई जो हमारे लिए कुछ मुसीबतें हैं, कुछ ऐसे नाखुशगवार हालात हैं, तो उनमें हमें चाहिए कि हम जो वो उन पर अगर हम मजबूती से डटे रहते हैं और अल्लाह की रज़ा में अगर खुश रहते हैं और उनकी रज़ा पर अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहते हैं
تو اگرچہ ہم آؤ بقا کریں تو بھی اس کا حل جو ہے وہ یعنی اس کا فوری طور پر کوئی حل نکلنے والا نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم اللہ کی رضا کے لیے خاموش رہتے ہیں تو یہ جذبہ جو ہے وہ صبر کا جذبہ ہوتا ہے، اور ہمیں صبر کا جذبہ جو ہے وہ ہمارے اندر موجود ہونا چاہیے۔ اور یہ ہمیں زندگی میں یعنی اگر ہم صبر کا جذبہ اختیار کریں گے تو یہ ہماری زندگی میں بے شمار آسانیاں پیدا ہوں گی، بے شمار ہمارے لیے جو مصائب ہیں اور مشکلات ہیں ان میں ہمیں جو وہ یعنی بہتر ان کے حل نکل آئیں گے، بجائے اس کے کہ ہم اس کے لیے جو ہے وہ افراتفری اور کوئی اس طرح کا رویہ اختیار کریں کہ جس سے جو ہے وہ یعنی ناشکری اور بے صبری کا اظہار ہو، تو اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اب یہاں پہ چونکہ بات تعلیم و تربیت کی ہو رہی ہے، تو جب تعلیم و تربیت کی بات ہو رہی ہے تو ہمارے اندر بھی صبر کا جذبہ موجود ہونا چاہیے۔ یہ تعلیم و تربیت کا عمل بھی جو ہے وہ صبر کے ساتھ آہستہ آہستہ ایک دیر پا عمل ہے، اس پر لگاتار اپنے عمل پر جو ہے وہ قائم رہنا ہوتا ہے۔ اس میں جو مشکلات ہیں، اس میں اگر کوئی مسائل پیش آتے ہیں تو ہمیں اس پہ صبر کرنا چاہیے، ہمیں عملی طور پر صابر و شاکر ہونا چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جو طلباء و طالبات ہیں ان میں صبر و شکر اور صابر و شاکر جو ہے وہ ہونے کا جذبہ ان میں پیدا کریں۔ اگر ہم ان میں صبر کی جو اہمیت ہے وہ ہم ان کو بتانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور اگر ہم ان کو یہ سکھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ صبر جو ہے وہ بہت سے مسائل، بہت سے مشکلات سے نکلنے کا بھی ذریعہ ہے، اور کسی بھی کامیابی کی طرف ہم اسی وقت جا سکتے ہیں جب ہم صبر کا مظاہرہ کریں، ہم اپنے اندر صبر پیدا کریں، ہم اپنے اندر صبر کا جذبہ رکھیں، اور ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنے طلباء و طالبات میں صبر کا جذبہ پیدا کرنے اور صبر کی جو قوت ہے اور صبر کی جو اہمیت ہے وہ یا ان کو سمجھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ہم عملی طور پر بھی صبر کرتے ہیں، اور ہمارے طلباء و طالبات، ہمارے دوست احباب، جہاں تک ہمارا حلقہ احباب ہے، یعنی وہ لوگ جہاں تک ہماری پہنچ ہے، وہاں تک ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم لوگوں کو صبر کی نہ صرف تلقین کریں بلکہ عملی طور پر بھی صبر کا مظاہرہ کریں، اور عملی طور پر انہیں جو ہے وہ سکھانے کی کوشش کریں۔ پھر ان کو اس انداز میں جو ہے ان کو ایسے مختلف حالات سے گزاریں، ان کو مختلف جو وہ ایکٹیویٹیز جنہیں کہتے ہیں سرگرمیوں سے گزاریں، تاکہ ان میں صبر کا جذبہ پیدا ہو اور وہ لوگ صبر کی طرف آ سکیں، اور صبر جو وہ ان کی زندگی میں شامل ہو جائے۔ اگر ہم ایسا کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو ہمارا بحیثیت مدرس، ہمارا بحیثیت معلم، ہمارا جو کام ہے وہ یعنی بہتر انداز میں انجام پا سکتا ہے، اور ہم ایک ایسا یعنی ایسی خوبی اپنے طلباء و طالبات، دوست احباب، رشتہ داروں، بہن بھائیوں میں ہم ایک ایسی خوبی لے آئیں گے کہ جو خوبی جو وہ مومنین کی سب سے بڑی صفات میں سے آتی ہے۔ اگر وہ جو ہم ان کو دیگر نیکیوں کے ساتھ ساتھ اگر ان میں ہم صبر کا جذبہ اور صبر کے جذبے کی اہمیت ان کو باور کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ان کو سمجھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ان کو بتانے میں اور ان کو سکھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو یقیناً جو ہے وہ ہم خود بھی ایک کامیاب اور اچھے انسان بن سکتے ہیں، اور اچھے انسانوں میں شامل ہوں گے، اچھے مومنین میں شامل ہوں گے۔ اور اسی طرح سے جو ہے وہ ہمارے جو دوست احباب ہیں، ہمارے جو طلباء و طالبات ہیں، وہ بھی اسی طرح سے صبر کا جذبہ مظاہرہ کریں گے، اور صبر کے جذبہ جو ہے اس پر قائم رہنے کی کوشش کریں گے، تو ہم ان میں ایک یعنی اچھے انسان جو ہے وہ ان میں پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور ایک اچھے انسان جو یہ چونکہ ایک اچھا انسان، کسی کی اچھی تعلیم یا تربیت کرنا، یہ صدقہ جاریہ میں آتا ہے، اور جب تک وہ لوگ اس صبر پر قائم رہیں گے جن کی ہم نے ان کو تلقین کی ہے، جس کی طرف ہم ان کو لے کے گئے، تو ہمارے لیے وہ جو وہ اجر کا باعث بنے گا، اور ان لوگوں کی زندگی بھی اچھی ہو جائے گی۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ خود بھی صبر کا مظاہرہ کریں اور دوسروں کو بھی صبر کی تلقین کریں اور ان کی تعلیم و تربیت کریں، تبھی جا کر ہم ایک کامیاب انسان اور اچھا شہری پیدا کر سکتے ہیں، اور اچھے مومن اور اچھے مسلمان جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مسلمان اور اسلام کا جذبہ ان میں لا سکتے ہیں۔ تو ہمیں ان چیزوں پر جو وہ عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔